बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और धागे से बंदा ड्रोन आता है और आकर तबाही फैला देता है। जी हाँ, बिल्कुल ये एक बिल्कुल नई तकनीक है जो फाइबर ऑप्टिक के ज़रिए इस्तेमाल की जा रही है। और इसका बड़ा फ़ायदा ये है कि ये ड्रोन्स जो हैं रोके नहीं जा सकते हैं। गो इनको महदूद पैमाने पर इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी इनको ज़्यादा लंबे फासले के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। लेकिन गुरिल्ला वारफेयर में ये ड्रोन्स जो हैं इंतहाई कामयाब हैं। और क्यों कामयाब हैं और इन्होंने पहला कारनामा क्या सर अंजाम दिया है, ये आज के मेरे इस बोलते कलम का मौजू है। जी हाँ, बिल्कुल। सबसे पहली बात तो यह है कि इसराइल पर लेबनान का हमला, लेबनान पर इजरायली फ़ौजी जो हैं आज के दिन और अभी तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ हमलावर हैं। और उसका मुकाबला लेबनानी फ़ौज से नहीं, हिजबुल्लाह के जाँबाज़ों से है। और हिजबुल्लाह के जाँबाज़ जो हैं उन्होंने अब एक नई तकनीक शुरू कर दी है और वो एक ऐसे ड्रोन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं जो धागे से बंधा है। अब कच्चे धागे से बंधा चला आता ये ड्रोन जो है ये फाइबर ऑप्टिक का कमाल है। असल में जितने ड्रोन्स हैं इनको रिमोट सिग्नल्स के ज़रिए कंट्रोल किया जाता है। और रिमोट सिग्नल्स का प्रॉब्लम ये है कि उनको इंटरसेप्ट भी किया जा सकता है और हैक भी किया जा सकता है। अगर आपको जंग मई 2025 याद है तो भारत के हरूप और हरून ड्रोन्स जो थे, जो इजरायली ड्रोन्स थे, उनको हमने इसी तरह से ना सिर्फ उनको इंटरसेप्ट किया था बल्कि उनको जो है कंट्रोल करने की भी हासिल कर ली थी और उनको भटका दिया था। और वो भटके हुए ड्रोन जो थे उनको फिर लोगों ने अपनी बंदूकों के साथ साथ निशाना बनाया था, इस तरह करके। वो तस्वीरें वीडियोज़ अभी मौजूद हैं। लेकिन ये ड्रोन्स जो हैं ये एक कच्चे धागे यानी फाइबर ऑप्टिक के साथ बंधे होते हैं। इसराइली अखबारात में इसका बड़ा चैनल्स पर इसका बड़ा शोर होगा है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि इसराइल के एक हेलीकॉप्टर जो कि लेबनान के एक इलाके में उतरा, उसका मकसद वहाँ पर फ़ौजियों को उतारना और वहाँ से ज़ख्मियों को वापस तेल अवीव लेकर आना था। उसके करीब एक ड्रोन गिरता है और इससे कई फ़ौजियों की हलाकत और ज़ख्मी होने की इतला आती है। हेलीकॉप्टर वहाँ से उड़ने में कामयाब हो जाता है। गो के हेलीकॉप्टर भी ज़ख्मी है, लेकिन चलें उड़ने में कामयाब हो जाता है। लेकिन ये एक खौफनाक धमाका इसलिए था कि इस ड्रोन को जो है किसी न किसी तरीके से जैमिंग नहीं की जा सकी थी। जहाँ जहाँ इजरायली हेलीकॉप्टर्स और जहाज़ जाते हैं उनके साथ एक जैमिंग सिस्टम जाता है ताकि ड्रोन उनके करीब नहीं, उनसे दूर गिर सके। लेकिन ये इंतहाई करीब गिरने वाला ड्रोन था। इसके बाद तहकीकात शुरू हुई तो पता चला कि ये एक नई तकनीक है। एक छोटा ड्रोन है जिसमें बारूदी मवाद है और उसको एक धागे के साथ बंधा हुआ, यानी एक ऐसी गुरिल्ला वार है कि आप छुपे रहें, इंतज़ार करें और आपके इल्म में ये बात हो कि कहाँ पर क्या चीज़ आनी है। टैंक, बख्तरबंद गाड़ी और जो हेलीकॉप्टर्स हैं कहाँ पे लैंड करेंगे, फ़ौजी ठिकाने अड्डे कहाँ पे हैं, तो वहाँ करीब से आप एक फाइबर ऑप्टिक धागे से बंधी जो है ड्रोन को उड़ाते हैं। ना ये ड्रोन इंटरसेप्ट होएगा ना ये जैम होएगा, यानी इसको जैमिंग भी सिस्टम, क्योंकि ये तो एक तार से बंधा हुआ है जो कि बहुत ही बारीक तार फाइबर ऑप्टिक है, बहुत ही इंतहाई बारीक धागा जिसके अंदर बारीक लाइनें जो हैं वो काम कर रही होती हैं। इसलिए इस ड्रोन को गिराना और इसके ज़रिए तबाही मचाना जो है वो इंतहाई आसान है। हिजबुल्लाह ने अगर ये कारनामा सर अंजाम दिया है तो मैं आपसे कहा करता हूँ कि अमेरिकन अगर ईरान के अंदर दाखिल हुए तो कोई वापस नहीं आएगा। हिजबुल्लाह के पास ये कहाँ से आया होगी तकनीक, या ये टेक्नोलॉजी जो है फाइबर ऑप्टिक की इतनी बड़ी केबल इनके पास कैसी आई। बड़ी से मुराद लंबी है जी, बहुत बारीक धागे से भी बारीक, और ये नज़र भी नहीं आती है। मज़े की बात यह है कि ये आपको बंधी हुई नज़र नहीं आएगी क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट टाइप की केबल है। उससे बंदा ये ड्रोन जो है वो आकर गिरता है, इंटरसेप्ट नहीं होता है, जैम नहीं होता है और ये अपना काम कर जाता है। गुरिल्ला वारफेयर में ये एक नई तकनीक जो है ईरान ने इंट्रोड्यूस करवाई है। और अगर ईरान के अंदर कोई फ़ौज दाखिल होती है तो उसको सबसे ज़्यादा नुकसान इन्हीं ड्रोन्स के ज़रिए पहुँचाया जाएगा, क्योंकि रेडियो सिग्नल्स को जैम करना जो है वो बहुत आसान है। रिमोट सिग्नल्स को जैम करना जो है वो बाएं हाथ का खेल है। लेकिन इनको धागे से बंधे इनको जो है, मैं आपको साथ साथ इजरायली टीवी चैनल की भी एक रिपोर्ट है वो भी आपको बताता हूँ कि उन्होंने क्या कहा है। और उन्होंने कहा है कि आने वाले वक्त में ये इसराइल के लिए और बड़ी नाकामी का बायस बनेगा, क्योंकि इसकी वजह यह है कि इस गुरिल्ला वार में जहाँ मशीन गन्स और इस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता था, छुपकर हमला किया जाता था, फिर एंटी जो टैंक मिसाइल्स हैं उनको दागा जाता था। अब इन ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जाएगा। उड़ता हुआ एक ऐसा छोटा सा परिंदा जो एक धागे से बंधा होगा वो आएगा
اور آپ کے ٹینک، آپ کی بختربند گاڑی آپ کے ہیلی کاپٹر کے پاس گرے گا اور ایک ایسا دھماکہ کرے گا جس سے آپ کے فوجیوں کی جان بھی جا سکتی ہے۔ یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس میں اسرائیل جو ہے وہ بری طرح پھنس چکا ہے، اور اسرائیل کے اس پھنسنے پر جو ہے ایران کافی خوش ہے، کیونکہ حزب اللہ جو ہے وہ کام کر رہا ہے جو ایران نے ابھی تک نہیں کیا تھا۔ اسرائیل نے ایک غلطی کی کہ لیبنان کے علاقے کے اندر داخل ہوا۔ اس علاقے میں بہت لمبے عرصے سے حزب اللہ اس بات کی تیاری کر رہا تھا کہ اسرائیل نے اس علاقے میں آنا ہے، اس کی فوج نے آنا ہے، کہاں کہاں پر ان کا آپریشنز ہو سکتا ہے اور کہاں کہاں پر ان کو کیسے کیسے نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے ان کے جو ٹینکس ہیں جو کہ دنیا کے جدید ترین ٹینک گنے جاتے ہیں، ان کو تباہ کیا، جن کی تعداد بھی جو ہے 100 سے زائد ہے، اور اس کے بعد اب ہیلی کاپٹرز پر حملے شروع ہو گئے ہیں۔ اسی طرح جو بختربند گاڑیاں ہیں ان کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ سیٹلمنٹس بنانا اور وہاں پر اسرائیل کے فوجیوں کا IDF کا یعنی اسرائیلی ڈیفنس فورسز کا لیبنان میں قبضہ کرنا جو ہے وہ حزب اللہ نے اتنا آسان نہیں رکھا ہوا۔ ایک تنظیم حماس نے 2.5 سال تک ان کو غزہ نہیں لینے دیا تھا، تو ان کا خیال ہے کہ حزب اللہ جو اس سے بہت بڑی جماعت ہے اور اس سے زیادہ ویل ایکوپڈ ہے اور ویل انفارمڈ بھی ہے، ویل ایکوپڈ ہونے کے ساتھ ساتھ یہ ویل انفارمڈ بھی ہیں، یعنی ان کو تمام قسم کی زبانیں اور نقشوں پر بھی عبور حاصل ہے۔ تو کیا اسرائیل ان پر قابو پا لے گا؟ گریلا وارفیئر میں اسرائیل جو ہے ان کو قابو نہیں کر سکتا ہے۔ ہاں، ان کے راکٹس، ان کے ڈرونز اور ان کے اینٹی ٹینکس جو ہیں میزائلز، وہ کام اپنا کرتے رہیں گے، اسرائیل کو مسلسل نقصان پہنچاتے رہیں گے۔ اسرائیل ایک بڑی غلطی کر رہا ہے اپنے فوج کو لیبنان کے اندر داخل کرنے کی، اور اگر امریکہ یہ سوچ رہا ہے کہ وہ اپنے فوجی داخل کر کے کوئی وہاں پر کارنامہ سر انجام دے گا، تو یہ اس سے بھی بڑی غلطی ثابت ہوگی۔ اب تک ہونے والی جنگ میں حزب اللہ نے وہ کارنامے سر انجام دیے ہیں۔ ہاں، یہ ٹھیک ہے کہ ان کے پاس کوئی ایئر فورس نہیں ہے جو اس بمباری کا مقابلہ کر سکے جو فضا سے کی جاتی ہے، مختلف جہازوں سے جو میزائلز بلڈنگز پر گرائے جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ یہ حزب اللہ کے ٹھکانے ہیں، حالانکہ وہ ہاسپٹلز ہیں، سکولز ہیں، یونیورسٹیز ہیں، کالجز ہیں، چرچز ہیں، مساجد ہیں، مدرسے ہیں، ان کو گرایا جا رہا ہے قبضہ کرنے کے لیے۔ دیہات خالی کرائے جا رہے ہیں، اسرائیلی فوجی چرچز پر حملہ کر کے جو مبینہ طور پر جو بت بنائے جاتے ہیں ان کو توڑ رہے ہیں، یعنی مذہبی منافرت بھی ساتھ ساتھ نظر آ رہی ہے، اور یہ لوگ جو ہیں یہ تمام علاقہ خالی کرا کر اس پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کے لیے یہاں پر بارود کا جال بچھایا ہوا ہے حزب اللہ کی شکل میں۔ اور حزب اللہ جو ہے جن کو لبنانی مجاہد بھی کہا جاتا ہے، ایک دوست نے کہا کہ آپ حزب اللہ نہ کہیں لبنانی مجاہد کہہ دیتے ہیں۔ شعیب خان کی بات بھی مان لی جاتی ہے کہ چلیں یہ لبنانی مجاہد ہیں، یہ لبنانی مجاہد جو ہیں یہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ IDF کو یہاں پر یعنی اسرائیلی ڈیفنس فورسز کو یہاں پر بڑی ناکامی ہوگی۔ یہ اسرائیلی چینل جو کہ 7 نام ہے شاید اس کا، میں اس کی لگا دیتا ہوں ساتھ بھی پکچر بھی، ان کا بھی یہی خیال ہے کہ اسرائیل یہاں پر بڑی ناکامی سے دوچار ہوگا، کیونکہ اس فائبر آپٹک ڈرونز کی وجہ سے تمام تنصیبات جو ہیں وہ خطرے میں چلی جائیں گی۔ اس کو نہ جیم کیا جا سکے گا، نہ انٹرسیپٹ کیا جا سکے گا، اور یہ اپنے ٹھکانے پر گریلا وار کی طرح سے حملہ آور ہو کر غائب ہونے کی، یعنی اس کو جو لوگ آپریٹ کر رہے ہوں گے وہ ایک دفعہ میں دھماکہ کر کے وہاں سے غائب ہو جائیں گے، اور اس طرح سے وہ نہیں ملیں گے۔ علاقہ ان کا ہے، یعنی لبنانی مجاہدوں کا علاقہ ہے، حزب اللہ کا علاقہ ہے، وہ اس علاقے کے جو ڈیموگرافی ہے، جو اس کے علاقے کا جغرافیہ ہے، اس سے زیادہ واقف ہیں بنسبت IDF کے لوگ جو اگر اتنے اس سے اویئر ہوتے جو اپنے ٹینکس جو ہیں لا کر یہاں تباہ نہ کرواتے، وہ ٹینکس جو کہ دنیا میں بہترین ٹینکس سمجھے جاتے ہیں۔ فائبر آپٹک دھاگے سے بندھے ڈرونز نئی ٹیکنالوجی ہے، حزب اللہ نے انٹروڈیوس کرا دی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔